वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ, रोहान भी ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी टाइम हो गया था, मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई, तो मैंने कहा चलो आज मैं अपने वीवर्स के लिए वीडियो बनाऊँ। और रोहान, जैसे कि आपको पता है कि बहुत ज़्यादा अजीब मौसम है, वेदर चेंज हुआ है, तो बहुत ज़्यादा अजीब मौसम है कराची का। तो उस वजह से रोहान को बहुत वायरल हो गया था फ्लू वगैरह और ये सब। और मुझे भी, और मैं भी इसलिए बहुत ज़्यादा वो थी, उसकी वजह से मैं थोड़ी परेशान भी हो जाती हूँ। वैसे तो ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब ना मेरी शादी भी चल रही थी, तो गेस्ट वगैरह भी बहुत आए हुए थे, तो बस इस तरह से उसमें बहुत बिजी थी। तो मैं कहा चलो आज अपने व्यूअर्स से कि लाइफ अपने व्यूअर्स से शेयर करूँ अपना। लास्ट वीक मेरे साथ ऐसा कुछ हुआ कि मैं बहुत ट्रॉमाटाइज थी और मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी, जिसकी वजह से मैंने कहा चलो आज अपने व्यूअर्स से शेयर करूँ। आज ऑटिज़म अवेयरनेस पे तो कोई वीडियो नहीं मैंने बनाई, इंशाल्लाह वो भी मैं जल्द बनाऊँगी। मुझे रोहान का भी डिस्कस करना है आपको कि रोहान ने अभी इन दिनों कितना अच्छा बिहेव किया, क्या हुआ, क्या लाइक डिसलाइक हुई, वेदर चेंज हुआ तो उसके साथ किस तरह उसको वो हुआ, लास्ट ईयर से क्या उसमें चेंज आई है। तो गेस्ट आई, शादी हुई, तो अल्हम्दुलिल्लाह ने क्या बिहेव किया वो इंशाल्लाह मैं फिर डिस्कस करूँगी। तो आज की वीडियो तो ये है कि मैं लास्ट वीक की बताऊँ कि मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैं गई एक जगह, मेरी भतीजी मेरी भाभी वगैरह हम सब गए थे। तो मैं रिवर्स कर रही थी अपनी कार। ऑफकोर्स आपको पता है कि रिवर्स कर रहे तो स्लो ही करते हैं रिवर्स। तो एक कोई इतनी फास्ट बाइक आई, वो बहुत यंग लड़का था, मेरे ख्याल से 16-17 साल का होगा, पहले बाइक फेस पता चल जाता है। उसके साथ उसकी छोटी सी बहन थी, मतलब स्कूल गोइंग थी क्योंकि उसकी यूनिफॉर्म वगैरह था। तो वो इतना कोई फास्ट आ रहा था, खुद भी लड़का छोटा था, बैग बैग उसका है इतना फास्ट कि मैं बस क्या बताऊँ आपको, मेरी गाड़ी से वो टकराया है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह किसी को कुछ नहीं हुआ, लॉस हुआ मतलब अल्लाह का शुक्र है कि उसको भी कुछ नहीं हुआ, लोगों को भी, हम लोगों को भी कुछ नहीं हुआ। सारा लॉस मेरी गाड़ी का हुआ और शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी तो छोटी सी भतीजी 2 साल की है, जो पलवश आप जैसे जानते हैं आप उसको, वो उस साइड पे बैठी थी। तो वो भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसको भी कुछ नहीं हुआ, बेचारी एक छोटी बच्ची है वो भी। तो बस लेकिन मेरी गाड़ी का बहुत ज़्यादा लॉस हुआ। खैर शुक्र है कि गाड़ी का ही हुआ, वो तो सब अल्लाह का शुक्र हो जाएगा इंशाल्लाह। उसके बाद क्या हुआ, अभी वो सबसे बड़ी बात मैं शुक्र अदा ये करती हूँ कि रोहान नहीं था मेरे साथ, क्योंकि जैसे कि आपको पता है रोहान नॉन वर्बल है, अब पता नहीं क्या सोचता, क्या वो कर पाता। खैर वो मेरे साथ नहीं गया तो उसे मैं तो बहुत शुक्र किया घर भी आके कि चलो शुक्र के हम लोगों को कुछ नहीं हुआ, ना उन बच्चों को कुछ नहीं हुआ। और उधर उनकी मिस्टेक थी तो उन्होंने भी आके हमसे कुछ नहीं कहा, क्योंकि उनकी गलती थी तो उन्होंने कुछ नहीं कहा। फिर मैं कहा चलो बच्चे वो कहाँ से मुझे बुरा करेंगे, तो खैर अल्लाह अच्छा करने वाला है। खैर अभी इसी उसमें थी, इस ट्रॉमा में थी कि मतलब क्या हुआ, कैसे हुआ, अगर खुदा न करे किसी को कुछ हो जाता तो क्या होता। मतलब एक ज़ाहिर इंसान है, सोचता है। अभी ये बात लास्ट ट्यूसडे की बात है। खैर मैं सोच ही रही थी, तो अभी फिर थर्सडे के दिन की बात है कि मैं थर्सडे को जा रही थी। उस दिन भी मेरे साथ रोहान नहीं था, मैं अकेली थी। तो बस क्या हुआ कि मेरे साथ, अब मैं गुलशन में रहती हूँ अब जैसे, तो वहाँ मेरे कराची का सबको पता है कि अल्लाह सबको अपने जुमान में रखे, अपनी पनाह में रखे। मैं आ रही थी तो हालांकि वो रूट मेरा हर वक्त का रूट है, मैं हर वक्त आती जाती रहती हूँ, कोई ऐसी बात नहीं है, वो रूट मतलब है। और शाम ऐसी कोई शाम नहीं थी, मतलब 7 बजे होंगे, मतलब ऐसा नहीं, वो तो मतलब हर वक्त का रूट है मेरा। तो मैं आ रही थी तो कुछ लोग मेरे पीछे लग गए, 2 लोग, और कहा मुझे पर्स दो और ये दो, मतलब मोबाइल वगैरह दो। लेकिन मैं मोबाइल अपने लेके नहीं गई थी थोड़ा, लेकिन वो बस आए। और मैं मुझे पता नहीं क्यों मेरा दिमाग मतलब बस इस वक्त शुक्र है कि प्रेजेंट में था और सब कुछ था। मेरे भाई से डिस्कस होती थी बातें, तो मेरे भाई कहते थे अगर कभी ऐसा हो तो तुम ना गाड़ी चला दिया कर, मतलब ये ना सोचा करो कि क्या होगा और क्या नहीं होगा, तुम चला देना गाड़ी, तुम रोकोगी तो तुम्हारा लॉस होगा और फिर मतलब खुदा ना करे कुछ भी हो सकता है। क्योंकि सारे मैं पिक एंड ड्रॉप का काम करती हूँ, आप लोगों को पता ही है, और मेरे साथ मेरा बेटा भी होता है, मतलब बहुत जगह जाती हूँ क्योंकि मैं एक सिंगल मदर हूँ, तो ऑफकोर्स मुझे मतलब सब कुछ अपने बेटे का भी करना होता है। तो मेरे भाई ने मुझसे कहा हुआ था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मेरा दिमाग भी चल गया और सब कुछ हुआ। और फिर मैंने हालांकि बहुत, मैं तो इतना मतलब ये सब वाकई अल्लाह के कलाम में तो बरकत है, इस पर हम सबका बिलीफ है। तो मैं गाड़ी में बैठती हूँ तो आयतल कुर्सी पढ़ती हूँ, शुरू से मेरे पेरेंट्स ने सारे ऑफ कोर्स सिखाया है। तो मैं आयतल कुर्सी पढ़ती हूँ, सफ़र की दुआ और ये कलमा वगैरह, तो और मैं पढ़ती हूँ। अब रोहान जो है ऑफ कोर्स बोलता नहीं है, आप लोगों को पता ही है, तो मैं ज़ोर ज़ोर से पढ़ती हूँ ताकि रोहान को भी फिक्स हो जाए। और रोहान के बाद फिक्स है कि हम जाएंगे तो हम पढ़ेंगे कलमा, सफ़र की दुआ और आयतल कुर्सी। तो खैर उस दिन तो रोहान नहीं था, सब कुछ पढ़ता, और ये वाकई आयतल कुर्सी का ही बरकत है और सफ़र की दुआ की कि मतलब वो मेरे साथ आए भी। तो वो आए, उन्होंने कहा मुझे पर्स दो, मोबाइल दो। मैंने कहा, मैं कुछ नहीं बोला, मैं तो समझी नहीं। उन्होंने ना वो मेरे एक तो बाइक पे बैठा रहा और दूसरा बंदा आया और मेरी, आज जैसे कि आपको पता है कि सर्दियाँ हैं, मतलब मौसम वैसा है, तो मेरे थोड़े थोड़े शीशे खोले हुए थे, पूरे नहीं खोले थे, थोड़े से खोले थे। वो मेरी इतनी सी शीशे से लटक गया
اور وہ میرے ساتھ میری گاڑی کو بہت لاس ہوا ظاہر ہے بہت زیادہ, کیونکہ اتنا بڑا آدمی میری گاڑی سے لٹ گیا, اور وہ بہت کوشش میں لگا تھا, اس کا اتنے سے شیشے میں سے اس کا ہاتھ میرے اندر آیا, اور مطلب اندر آیا اور میری گاڑی بند کرنے لگا, کوشش کرنے لگا, لیکن میں نے بھی بند ہونے نہیں دیا, اور میں نے اوور اسپیڈنگ کی گاڑی کی, اوور اسپیڈنگ کی کہ بھائی مطلب خدا نہ کرے, مطلب بس مجھے بہت خوف تھا, میں نے لگا لے کے چلا دیا. اور وہ مطلب شکر اللہ کا کہ کافی مطلب ڈسٹینس تھا دیکھا جائے, لیکن وہاں جب میری گاڑی آ کے بند ہوئی تو مجھے بہت گالیاں بھی لوگوں نے دیں, اور بہت مطلب وہ جو تھے چور, ظاہر ہے وہ گاڑیاں تو دیں گے نا, ظاہر ان کا نام اور ان کا بندہ, لیکن پھر شکر ہے میری گاڑی جہاں کے بند ہوئی ہے, کیونکہ وہ اتنی گاڑی میری چابی نکالنے کی کوشش کر رہی تھی کہ گاڑی رک جائے تو ظاہر مجھے لوٹ لیں گے وہ, لیکن گاڑی شکر ہے اللہ کا گاڑی رکی نہیں, اور میں نے بھی اور اسپیڈ کر دی تو ظاہر وہ چلتی رہی گاڑی. وہ مسجد گلی تھی ظاہر ہے, تو مسجد کونے پہ بنی ہوئی تھی, تو وہ اسی وقت شاید جماعت ظاہر ہے ختم ہوئی تھی عشاء کی, تو مسجد کے لوگ جمع ہوئے ہوئے تھے, تو وہ مسجد کے پاس آ کے جب گاڑی خود بخود رک گئی, تو رکی نا, تو پھر وہ ظاہر ہے لوگوں کو دیکھ کے اور وہ ڈر کے بھاگ گئے, لیکن میری شکر الحمدللہ میرے کسی چیز کو مطلب جان کو یا مال کو کچھ نقصان نہیں ہوا, اور میں شکر کروڑوں شکر ادا کرتی ہوں. میں نے گھر آ کے نفل پڑھے, حالانکہ میں بہت ٹراما میں تھی کہ مطلب روحان نہیں تھا میرے ساتھ, یا میری بھتیجی نہیں تھی, کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, کیا ان کے اوپر بیٹھ تھا کیا, کیونکہ میں اتنی بڑی جو کہ میں ایکسپریس کر دیتی ہوں, میں بول دیتی ہوں, میرے دماغ پہ کیا اثر تھا میں آپ کو بتا نہیں سکتی, میں کتنی زیادہ, حالانکہ کوئی نقصان نہیں ہوا مطلب مجھے میری جان کو یا میرے مال کو, لیکن میری گاڑی کا بہت زیادہ لاس ہوا, بہت زیادہ. میرا ہینڈل ٹوٹ گیا, میری چابی مطلب ظاہر نکالنے کی کوشش کر رہا تھا, اور میں نے اس کا ایک طرح سے ہاتھ پکڑ لیا تھا اس بندے کا, اور میں نے اتنی گاڑی چلائی, تو ظاہر اگر خدا نہ کرے وہ ظاہر اپنی جان چھڑانے کے لیے فائرنگ کرتا, یا میری گاڑی آگے سگنل تک بھی آتی ہے, کچھ بھی ہوتا تو فائر کر سکتے تھے, لیکن وہ مسجد کی گاڑی رک گئی, لوگوں کو دیکھ کے ڈر کے بھاگ گئے, تو وہ ظاہر وہاں واقعی وہ جو مسجد کے لوگ تھے میری نہیں فرشتہ بن کے مطلب ظاہر آئے اس ٹائم, انہوں نے پھر, میں اتنی زیادہ ڈر گئی تھی میری آواز نہیں نکل پا رہی تھی, تو پھر انہوں نے خیر وہ ایک بہت اللہ ان کو اجر دے اس کا صاحب کو, اور مطلب انہوں نے میرے لیے اتنا کیا, ظاہر لوگوں کو دیکھ کے وہ بھاگ گئے, تو انہوں نے میری گاڑی اسٹارٹ کی, بلکہ لوگوں نے کہا ہم آپ کو ڈراپ کر دیں, میں کہا نہیں میں چلی جاؤں گی, میں پھر آ گئی. جب میں گھر آئی تو میری گاڑی مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا, میں نے میرے ابو سارے گھر میں تھے, وہ بھاگ گیا کیا ہوا یہ, سب نے دیکھا, پھر میرے بھائی نے فوراً گاڑی اندر کر دی, مطلب اس طرح, تو سب نے مجھے بڑا اپریشیٹ کیا میرے گھر میں میرے بھائی نے, لیکن میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی, اتنی زیادہ کہ مطلب میں شکر بھی کیا, میں نے نفل بھی پڑھے, صدقہ بھی دیا, سب کچھ کیا, الحمدللہ. روحان نہیں تھا, میری چھوٹی سی بھتیجی نہیں تھی, کچھ بھی. تو اور وہ روٹ ایسا ہے کہ میرا ہر وقت کا روٹ ہے, میں ہر وقت اس روٹ سے جاتی ہوں, کوئی ایسی بات نہیں ہے, لیکن بس جو ہونا ہے وہ تو ہوتا ہے, لیکن اللہ کا شکر الحمدللہ ایسا کچھ نہیں ہوا. اور میں بڑی پریشان تھی, بہت زیادہ اسٹریس میں تھی, لیکن سب مجھے یہ کہتے ہیں کہ شکر کرو, لیکن میں نے اتنا زیادہ ہو گیا کہ اگر تھوڑے سے بائک بھی آگے سے جاتی ہوں تو میں ڈر جاتی ہوں, لیکن خیر اللہ اچھا کرے, اللہ سب کو اپنے حفظ و مان میں رکھے, اپنی پناہ میں رکھے, اور ہمارے کراچی کے حالات اچھے کر دے, کیونکہ ہمارا کراچی بہت اچھا ہے, سب کچھ ہے, بس اس وجہ سے بہت ڈر لگتا ہے. تو بس اللہ اپنے پناہ میں سب کو رکھیں. پھر انشاءاللہ مجھے بہت ٹاپک پہ ڈسکس کرنا ہے, لیکن ابھی میں تھوڑی مینٹلی بہت زیادہ ڈسٹرب تھی, تو انشاءاللہ میں روحان کے بھی ویڈیو بناؤں گی, ٹاپک پہ ڈسکس کروں گی کس طرح روحان نے ان دنوں بہت اچھا بیہیو کیا, شادی تھی ہمارے گھر میں, ویدر چینج ہوا ہے, لائک ڈس لائک سب کچھ اس کا, تو میں انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گی, زندگی رہی تو. اور آپ لوگ اپنی دعا میں مجھے اور روحان کو یاد رکھیں, زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ ایوری ون.